बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। इंतहाई कशीदा और तल्ख तर होती सियासत जो मुस्लिम लीग नवाज के लॉन्ग मार्च और धरने में शमूलियत के ऐलान के बाद नुक्ता अरूज को छू रही है, क्या अभी किसी फहम और फरासत से हालात को संभाला जा सकता है? वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी ने वजीर आला पंजाब, जिनकी नाअहलियत का फैसला गालिबन इसी हफ्ते मियां नवाज शरीफ के साथ हुआ चाहता है, उनको इस्लामाबाद आने की दावत दी और फिर उनकी चीन के दौरे पर गए सदर मोहतरम से भी बात हुई है। लेकिन गिलानी साहब की मौजूदा सियासी सेटअप में हैसियत और इख्तियारात और उसके दरमियान ये कोशिश बिल्कुल यूं लगता है जैसे मीर जफरुल्लाह खान जमाली चंद साल पहले सदर जनरल परवेज मुशर्रफ को मशवरा देने या कुछ समझाने की कोशिश करते। काजी हुसैन अहमद कहते हैं कि नाअहलियत का फैसला आया, नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ के खिलाफ तो नए इलेक्शंस लाजमी हो जाएंगे। लॉन्ग मार्च और धरने से पहले अभी बहुत सा वक्त है, कई रस्ते निकाले जा सकते हैं और टकराव से बचाया जा सकता है पूरे निजाम को। लेकिन बदकिस्मती से ताकत और इख्तियारात के इस बेरहम खेल में कोई जरा बराबर भी लचक दिखाने को तैयार नजर नहीं आता। लचक का मुजाहिरा उसी से मुमकिन हुआ करता है, उसी से तवक्को की जाती है जो नाउजुबिल्लाह हवाओं को अपनी मुट्ठी में जकड़ लेने के दावे किया करते हैं। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में, जैसे पहले कहा, ऐसा नजर नहीं आ रहा। किसी माहिर माशियात ने कहा था कि अगर तुम्हारे पास 8-10 रोटियां हो और सामने कोई भूखा बैठा नजर आ जाए तो खामोशी से एक आध रोटी उसे दे दिया करो, वरना ना तुम खुद बचोगे और ना ही रोटियां। बड़ी हद तक यह असूल शायद सियासत पर भी लागू होता है, जहां तमाम दस्तरख्वान पर हाथ साफ करने की ख्वाहिश ने ही हमेशा फिर फाकों से दम तोड़ने पर भी लोगों को मजबूर किया। मुल्क किस तरफ जा रहा है और आइंदा चंद दिनों में क्या कुछ मुमकिन है, ये वो धड़का है जो हर उस दिल में है जहां थोड़ा सा भी खौफ खुदा बाकी है। वरना हुक्मरानों की अना और पसपाई शायद पूरी कौम को तारीकियों तक धकेलने पे तुली बैठी है। क्या जब तमाशा है कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान आजाद हैं या कैद, हम नहीं जानते। एक लफ्ज बोलते हुए डरते हैं। सवाद मालाकंड में निजाम अदल या शरीयत का मुआहिदा किसने, कैसे, क्यों, कब किया? कोई है जो वफाकी हुकूमत का तर्जुमान बन के वजाहत करने पे तैयार हो? अजीब गुमगु कैफियत, खौफ, डर, खोखले किरदार और बेनजरिया जैसे मट्टी के मादू। और अब ये क्या ताजा जग हसाई के मुसलसल इनकार, वजाहतों, मुजम्मतों, एहतजाजों के बाद जब दुनिया का जरा अबलाग और फिर खुद अमरीकी ओहदेदार वो जो झूठ बोलने पे अपनी आजाद अदलिया के शिकंजे से डरते हैं क्योंकि उन्हें एक गलत बयानी पे हथकड़ियां लग सकती हैं, वो कह रहे हैं कि ड्रोन तैयारे पाकिस्तान के अंदर से ही परवाज करके अपने अवाम के सरों पे आतिश और आहन की बरसात करते हैं और तस्वीर गूगल नक्शे छाप दिए जा रहे हैं पूरी दुनिया में। और हमारे वजीर दिफा क्या फरमाते हैं कि ड्रोन तैयारों को हमारे यहां सिर्फ लैंडिंग की इजाजत है। क्या वो सिर्फ मुसलसल कई सालों से लैंड ही होते जा रहे हैं हमारे यहां और फिर हमारे यहां लैंड होके किसी पड़ोसी मुल्क में जाके बमबारी करते हैं? ये वजीर दिफा का बयान है। ज्यादा कोफ्त यूं नहीं होनी चाहिए कि शायद हम इस मज़ाक़खेज़ तर्ज हुक्मरानी के आदी होते जा रहे हैं या शायद फिर बेहिस। कौम एक बार फिर कुछ दिनों बाद रोनुमा होते वाकयात के तस्वुर से लरज रही है। और मेरे आज के प्रोग्राम में लॉन्ग मार्च और फिर धरने के हवाले से गुफ्तगू के लिए तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान मौजूद हैं। इमरान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, शुक्रिया। इमरान, सबसे पहले तो ये बताएं कि ये जो लॉन्ग मार्च और धरना, अब इसको कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी एक जमहूरी निजाम को गिराने की एक कोशिश है कि पूरी बाजार लपेट दी जाए, क्या कहेंगे आप? ये जो हुकूमत कर रही है ये वाकई जमहूरी निजाम का बेड़ा गर्क कर रही है। क्योंकि देखें ना, जमहूरियत को तो तब इस मुल्क में मजबूत होना था कि लोगों को आमरीत, मुशर्रफ की आमरीत और ये 18 फरवरी के बाद जमहूरियत में फर्क नजर आता, लोगों की जिंदगियां बेहतर होती, जो जमहूरी इदारे मजबूत होते, अदलिया आजाद होती, एक सॉवरन पार्लियामेंट आती, एम्पावर्ड प्राइम मिनिस्टर आता, मीडिया आजाद होता, इलेक्शन कमीशन आजाद होती, कोई फर्क नहीं पड़ा। वही मुशर्रफ का जज, वही मुशर्रफ की इलेक्शन कमीशन, वही मुशर्रफ की तरह की डमी पार्लियामेंट, वही उसका डमी प्राइम मिनिस्टर, वही सारी पावर 70th अमेंडमेंट की एक प्रेसिडेंट लेके बैठ गया जो मुशर्रफ के पास पावर्स थी। तो क्या फर्क पड़ा? वही अमेरिकन पॉलिसी, वही अमेरिका की गुलामी, वही अपने शहरों पर बमबारी, उससे ज्यादा बल्कि ज्यादा ड्रोन अटैक्स। इमरान, मुज़ाकरा तो हुए, सवाद उधर के हालात देखे ना उधर। वो तो ANP ने की और वो अभी भी आसिफ जरदारी साहब घबराए हुए हैं, आपको पता है, क्योंकि कहीं वो NRO जिन्होंने साइन करवाया था वो नाराज ना हो जाएं।
یہ تو بڑی دیر کی ANP کہہ رہی تھی کہ اکارڈ سائن کرو. یہ ہوا کیا ہے عمران؟ اس پہ بڑا لوگ کنفیوز ہیں. یہ اچانک جو ہے مطلب ایک صبح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی سوات کے اندر معاہدہ سائن ہو رہا ہے, پھر وہ ایک دو دن میں سائن ہو جاتا ہے, پھر سکون ہو جاتا ہے, قتل و غارت ختم ہو جاتی ہے وہاں پہ. ANP جو نہیں جا رہی تھی ان کے MNAs اپنے علاقوں میں وہ واپس چلے. سوات کے اندر کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ اصل میں جی سوات کے اندر بالکل مختلف ہے جو باقی فاٹا میں ہو رہا تھا. باقی فاٹا کے اندر ہم نے اپنا ستیہ ناش کیا, جنرل مشرف نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا پاکستانی فوج فاٹا بھیج کے. اب فاٹا کے اندر تو آپ نے جو دیکھا ہے نظام کہ ہم نے اپنا بیڑا غرق کر لیا. وہاں ہمارے دشمنوں کی عید ہو گئی ہے. خود حکومت کہہ رہی ہے کہ وہاں رو بھی ہے, وہاں افغانی انٹیلیجنس بھی کام کر رہی ہے, وہاں کوئی کہہ رہا ہے امریکن بھی کئی گروپس کو بیک کر رہے ہیں. کھچڑی پکی ہوئی ہے ہم, اور یہ اس کا کوئی اینڈ ہی نہیں ہے. یعنی یا تو ہونا اوپر سے ڈرونز بھی آ رہے ہیں. اچھا, ڈرونز باقاعدگی سے لوگ مار رہے ہیں, اور منافقت کے سارے ریکارڈ توڑ دیے اس حکومت نے کہ مذمت کر رہے ہیں. جی ڈرون آ رہے ہیں, ہم مذمت کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں اسے انتہا پسندی بڑھتی ہے. اور ساتھ پتا چلا کہ پاکستانی بیسس سے جو ڈائن فائنسٹن کی سٹیٹمنٹ آئی ہے, سینٹ کی انٹیلیجنس کی چیئرپرسن کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ پاکستان سے اڑتے ہیں ڈرونز. پھر اب تو پکچر میں بھی نظر آ گئے ہیں کہ ہمارے بیسس پر وہ وزیر دفاع نے کہا کہ صرف لینڈنگ کی اجازت ہے, ٹیک آف کی. یہ کیا سٹیٹمنٹ ہے؟ جھوٹ کے اوپر جھوٹ. مطلب یہاں سے لینڈنگ کر کے اور گراتے ہیں جا کے. ساروں نے جھوٹ کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں. شرمناک بات یہ ہے کہ آصف زرداری کی واشنگٹن پوسٹ کے اندر انٹرویو آیا تھا جدھر اس نے کہا تھا کہ آپ آرام سے اپنا کام کرتے جائیں اور ہمیں مذمت کرنے دیں. یہ اور امریکنوں کے بھی, یعنی ہم نے اپنے لوگوں کو کیا, ہم نے اپنی قوم کو بنا دیا کہ ہمیں کوئی گورنمنٹ کو شرم نہیں آتی جھوٹ بولتے ہوئے. اور جھوٹ بھی ایسے بول رہے ہیں کہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ جو اگر یہ امپاورڈ پارلیمنٹ ہوتی, اگر یہ ایک جینوئن پارلیمنٹ ہوتی, یاد رکھیں اس کے اوپر اربوں روپیہ خرچ ہو رہا ہے. میں ایک ڈمی پارلیمنٹ میں بیٹھا تھا جس پہ اربوں روپیہ خرچ ہوا, جس کا صرف کام ربر سٹیمپ کرنا تھا. یہ پارلیمنٹ نے ریزولوشن پاس کی ہے ڈرون اٹیکس کے خلاف, اور اب پتا چلا کہ حکومت ایسی پارلیمنٹ کو جھوٹ بول رہی تھی. اس پارلیمنٹ کو سینسر کرنا چاہیے حکومت کو, اگر یہ واقعی امپاورڈ سوورن پارلیمنٹ ہے. اور ان کو یہ پتا ہونا چاہیے. ان کیمرہ بریفنگ میں کہا تھا انہوں نے کہ انہوں نے ریزولوشن پاس کی تھی کہ یہ جی ڈرون اٹیکس, پرائم منسٹر نے بھی کہا تھا ہمارا کوئی کنٹرول نہیں, وہ باہر سے آ کے مار جاتے ہیں. انہوں نے ریزولوشن پاس کی تھی کہ ڈرون اٹیک سے مسئلہ بگڑ رہا ہے. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر پاکستان سے ڈرون اٹیکس ہو رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ یہ آرٹیکل 4A ہماری کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہے. ہماری کانسٹیٹیوشن کہتی ہے کہ کوئی بھی پاکستانی شہری مرتا ہے حکومت کی ذمہ داری ہے. کولیٹرل ڈیمیج کی کوئی چیز نہیں ہوتی. کولیٹرل ڈیمیج آپ دوسرے کے لوگوں کو مار کے, تو یہ جو اسرائیل اور امریکہ کہتا ہے, اپنے لوگوں کو مار رہے ہیں اور کولیٹرل ڈیمیج ہے, عورتیں بچے مار رہے ہیں, اور خود پھر تسلیم کر رہے ہیں کہ انتہا پسندی بھی بڑھ رہی ہے. تو ایسی تو غلامی کبھی کہیں نہیں تھی پاکستان کی تاریخ میں. سوات کی جو ڈیل ہے اب یہ بھی ایک تو باہر کی طرف سے ان کے آرٹیکلز, ان کے بیانات باہر سے کہ جی یہ کیا کر دیا, شریعت آ گئی, ہاتھ سر کاٹیں گے لوگوں کے. ایک ملک کے اندر بھی بحث چھڑ دی ہے. اب یہ مجھے بتائیں عمران کہ حکومت اس کو اون کر رہی ہے, اون نہیں کر رہی؟ کیونکہ حکومت کے اتحادی ANP تو نظر آئی, مولانا صاحب نظر نہیں آئے, فضل الرحمان صاحب, پیپلز پارٹی نظر نہیں آئی. کیا اس کو مکمل اون کر رہے ہیں سوات کے ایگریمنٹ کو, یا دیکھ رہے ہیں تماشا کہ سکون ہو جائے تو پھر جا کے وہاں پہ ہار وار پہنے؟ سب سے پہلے تو ANP بہت دیر کی اس ایگریمنٹ کے پیچھے پڑی ہوئی تھی. صدر صاحب ڈرے ہوئے تھے. یہ مجبوری میں ANP پھنس گئی کیونکہ ANP کے لوگ مار رہے تھے. ANP کے پولیٹیشنز ہی نہیں, پولیٹیشنز کے رشتہ دار بھی انڈر گراؤنڈ چلے گئے تھے, کیونکہ جو وہاں قانون نام کی تو چیز ختم ہو گئی تھی. اور سوات میں تو 4 لاکھ لوگ ریفیوجیز بن گئے. آپ سوچیں کہ کتنا بڑا وہاں المیہ ہے لوگوں کے لیے, ان کا ذریعہ معاش ختم ہو گیا.